बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। जैसा कि आप जानते हैं, ये बाकायदा अक्टूबर का महीना है और इस महीने में प्लैनेट पोजीशन बहुत तेज़ी से जो है इसमें बदलाव आया है। एक तो मंगल जो 20 बाकायदा अक्टूबर को नीच राशि में यानी कैंसर में ट्रांसफर कर चुका हुआ है। सूरज वो भी लिब्रा में, वो भी जो सा नीच राशि का है। जुपिटर वो वैसे रेट्रोग्रेड है, सैटर्न भी रेट्रोग्रेड है और वीनस वो वबाल की है, अपने से 7वां घर वबाल का होता है। अब हर चीज़ जौन सी अब बदलती है, कोई भी चीज़ एक जैसी नहीं रहती। जैसे हम सुबह थे शाम को वैसे नहीं होंगे। जीवन पल पल जौन सा वो बदलाव का नाम है। कुछ इंसान को यही जोम होता है कि जैसे है वैसे ही सारा कुछ चलता है, वैसे ही चलेगा, मैं वैसे ही रहूँगा। ऐसा कुछ नहीं होता। जीवन एक नदी की मानिंद है। जैसे नदी बहती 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 सुकरती है और सागर से जाके मिलती है, इसी तरह इंसान का जीवन भी जौन सा इसी तरह ही है, बहता है। बहने का नाम ही जीवन है। अब मुझे अक्सर लोगों के फ़ोन कॉल जौन सी मसूल हुई और लोगों ने काफ़ी निजी महफलों में भी इस बात का तस्करा किया गया, ये जो आईनी बिल जो पेश किया गया और जो मंजूर हुआ है, इसका अब क्या बनेगा। कुछ लोग कहते थे होगा, कुछ लोग कहते थे नहीं होगा। असल में बात यह है, देखें मेरी बात सुने, तारीख हमेशा खामोश रहती है और वो अपना काम करती है, बिल्कुल अपना काम करती है। लेकिन जब वो अपना मिजाज बदलती है तो बड़ों बड़ों को रौंद के आगे निकल जाती है। ना सिकंदर देखती है, ना बड़े बड़े जौन से पहलवान देखती है, ना बादशाह देखती है। कई बादशाह जौन से वो माजी का हिस्सा हो गए, जिनका नामो निशान तक नहीं है, जिनको यही जोम था कि जब तक दुनिया हमारा नाम लेगा नहीं, नाम सिर्फ अल्लाह का और उसके लेने वाले का, बेशक मौला पंचतन पाक के सदके। अब ये जो इन्होंने काम किया ना, ये जो बिल पेश किया गया और जो पास हुआ है, ये कुछ अच्छे वक्त में नहीं हुआ। बुरे वक्त में जो भी आप काम करते हैं उसकी बुनियाद जौन सी है वो बिल्कुल अच्छी नहीं होती। हाँ, ये ज़रूर है कि आपको जौन सा नज़दीक का फ़ायदा नज़र आता है, लेकिन दूर जौन सा इसके बहुत बड़े नुकसान आते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और यहाँ मैं एक बात वाज़िया करते चलूँ कि ये जो बिल पेश हुआ है और जो पास किया गया है, जिस तरह भी किया गया, किसी ने करवाया, इस बहस में जाने की ज़रूरत नहीं है। आपसे बेहतर कौन जानता है। आजकल बच्चे को भी पूछे तो वो भी आपको बता देगा कि कौन है हमारा असल जौन सा हमें खिलाने वाला, कौन है हमारी जौन सी भागदौड़ किसके हाथ में है, ये सबको पता है। नींद में भी इंसान जौन सा वो गुनगुनाने लगा है कि मैं कठपुतली हूँ किसी के हाथ में, ठीक है। अब ये जो बिल, एक तो मंगल जौन सा नीच राशि का, सूरज वो भी नीच राशि का। मंगल डिसीजन पावर, मंगल इंसान का जौन सा बाकायदा हमला आवर होना, मंगल बड़ा भाई भी है, मंगल भूमि भी है और यहाँ तक कि इंसान के अंदर जो ब्लड जो सर्कुलेशन ब्लड है वो भी मंगल है। अब सूरज इक़्तिदार है, इसमें कोई दो राय नहीं है, वो भी नीच राशि का। और जुपिटर जैसे ही रेट्रोग्रेड हुई, आपने देख लिया मौलाना फजल रहमान साहब का जो किरदार था। मुझे अक्सर लोग कहते थे कि नहीं मौलाना साहब बिल्कुल अपनी सब दुरुस्त कर चुके हैं। नहीं, बिल्कुल ये बिल्कुल काजी शरई, इस काजी शरई, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो इनका किरदार है वो सारी दुनिया को पता है। हाँ, ये रियासती मुल्ला है, इनका कोई पता नहीं होता। हाँ, इनकी दुआ इनके अपने मफादात पे मुश्तमिल होती है और ये नमाज और ये खुदा का मसला है। बहरहाल तो मुश्तरी वो भी जो सा था रेट्रोग्रेड, सैटर्न भी रेट्रोग्रेड। अब ये जो सारा मामला हुआ है, बाज़ लोग कहते हैं कि ये हुकूमत जो सी 5 साल पूरे करेगी। बिल्कुल इस बहस में नहीं बनना चाहता। 10 साल पूरे करेगी, 5 साल पूरे करेगी। जैसे ही अगले साल सैटर्न बदलेगा, फिर ये फैसला आपने करना है कि ये हुकूमत कहाँ पे खड़ी हुई है। जब फितरत खित्ते अपना मजाज बदलते हैं ना, तो कोई भी चीज़ जो सी है, मजबूत से मजबूत चीज़ जो सी है, वो भी जड़ से होकर के जो सा अपना आप छोड़ देती है। तो ये भी देखिए होता है क्या, बिल्कुल देखिए। और इसके नताइज बहुत बुरे निकलेंगे, बहुत बुरे निकलेंगे। अब हम लोगों को समझ आनी जानी चाहिए कि हमारे जो उनसे बाकायदा रियासती अदारे भी जो उनसे हैं, वो 3 ख़ानदानों ने जो उनसे, चंद ख़ानदानों में कहूँगा, इन्होंने मिलकर जो उनसे उनको अपने घर की लौंडी बना दिया। बिल्कुल हाँ, जो वो चाहते थे वो उन्होंने कर लिया, लेकिन ऐसा होगा नहीं।
صاحب اقتدار جب بھی آتا ہے تمام راستے بند کر کے آتا ہے، ایک دروازہ کھلا ہوتا ہے، ایک راستہ کھلا ہوتا ہے جو اس کو نظر نہیں آتا، جو اس کی موت کا باعث بنتا ہے، جو اس کی پاور جو ہے اس کو نست و نبود کرتا ہے۔ تو لہٰذا اب میں آتا ہوں منگل کے نیچ راشی ہونے کا۔ ایک تو جن کا نام، جن کا کینسر برج ہے، جن کا ہے سے نام شروع ہوتا ہے، ایریز والے خاص طور پر، ٹھیک ہے، یہ جو ان سے لو ایریز والے ہو گئے، اور خاص طور پر کیپریکون والے، یہ ذرا اپنا خاص خیال رکھیں، بالکل گھریلو معاملات میں دیکھ بھال کے چلے گا، اور ازدواجی زندگی میں، بزنس میں، پراپرٹی کے معاملات میں آپ نے بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہے، کسی کے ساتھ بھی آپ نے کوئی غلط کمٹمنٹ نہیں کرنی، اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، اور گھر کا ماحول صاف رکھنے کی کوشش کیجیے گا، گھر کے ماحول کو بالکل ڈسٹرب مت کیجیے گا، اور سب سے جو اہم بات میں کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اپنے پروفیشنل معاملات میں کسی قسم کا بھی کمپرومائز کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، کوئی غلط جو سے کمٹمنٹ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ منگل جب نیچ راشی میں ہوتا ہے تو انسان کے جو سے ڈیسیژن پاور ہوتی ہے نا وہ کم ہو جاتی ہے، غصہ اگریسو، آپ دیکھیں گے بات بات پہ جھگڑا، خاص طور پر ایریز والے اور اسکارپیو والے، ایریز والے، اسکارپیو والے، اور خاص طور کینسر والے، ان تین جو سے برج ہیں ان کو جو سا غصہ بات بات پہ آئے گا، کیونکہ کیپریکون کے 7ویں گھر میں آپ نے بزنس پارٹنرشپ دیکھ بھال کے کرنی ہے، ازدواجی زندگی میں بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہے، کوئی بھی سفر امیگریشن کے حوالے سے آپ نے غلط جو سی ہے کوئی بھی کمٹمنٹ نہیں کرنی، نہ کوئی غلط ریکومنڈیشن دینے کی آپ نے کوشش کرنی ہے، اس چیز کا آپ نے بڑا خاص خیال کر کے چلنا ہے۔ اور دوسرا، جن کو باقاعدہ خون کا روگ ہے، بلڈ کینسر کا مسئلہ ہے، یا جن کے باقاعدہ جلدی بیماری ہے، وہ ڈاکٹر سے فوراً کنسلٹ کیجیے گا، بالکل آپ نے کسی قسم کا بھی کوئی کمپرومائز کرنے کی کوشش نہیں کرنی۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ منگل اب یہ 3 گھروں میں 213 دن رہے گا، 213 دن، یہ دسمبر میں جا کے وکری ہوگا، پھر واپس کینسر میں آئے گا، کینسر سے پھر جیمنائی میں آئے گا، یہ باقاعدہ یہ اس کا مئی جون تک اس کا سلسلہ یہ 3 گھروں میں جون سے اس نے باقاعدہ چلنا ہے، تو بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہے، آپ نے بالکل دیکھ بھال کے چلنا ہے۔ ایک تو منگل کے منگل مسور کی دال جون سا وہ دیں کسی کو، ٹھیک ہے، گھی کا پیکٹ کسی کو دے دے، اور ہو سکے تو گوشت کا ایک ٹکڑا، چاہے پاؤ کا ٹکڑا ایک لینا، آپ نے پاؤ کا لے لیں یا 1.5 پاؤ کو اتار کے وہ آپ نے پانی میں مچھلیوں کو ڈال دینا ہے، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا، اور آپ دیکھیں گے شیئر مارکیٹ میں جون سا ایک دم جون سا بچال بھی آئے گا، کبھی اوپر جائے گی، کبھی بہت زیادہ نیچے لگیں گی، لیکن اس میں زیادہ جون سا کوئی مثبت فائدہ نہیں لوگوں کو ہونے والا شیئر مارکیٹ میں۔ دوسرا، پراپرٹی کے معاملات، پراپرٹی کے ریٹ اور زیادہ نیچے گریں گے، بہت زیادہ نیچے اور زیادہ گریں گے، اور گھر کے رینوویٹ کے حوالے سے خاص طور پر ایریز والے ذرا دیکھ بھال کے چلے گا، گھر کا غسل خانہ جو تھا اس کو چھیڑنے کی آپ نے بالکل کوشش نہیں کرنی۔ باقی اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھے گا۔ میں پھر کہوں گا کہ جو انہوں نے کیا ہے یہ زیادہ دیر نہیں چلے گا، ہاں، تو آج اتنا ہی، خدا حافظ۔